अस्सलाम वालेकुम मदनीस, मैं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नूर टीवी अटक। कैसे हैं आप सब? ये मेरे सामने 18वां सिपारा है और इसमें सूरतुल मोमिनून है और इसकी आयत नंबर 30 है। आपको सुनानी है, इसके साथ इस पर बात करनी है, लेकिन प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा कीजिए। 10 मिनट की वीडियो बनने में 4 घंटे लगते हैं और आप स्किप करके इसको 2 मिनट में देख लेते हैं और जो आपका टाइम होता है वो शॉर्ट हो जाता है। मेहरबानी इसको पूरा देखिएगा, शायद कोई बात किसी को कहीं समझ आ जाए और कोई किसी को समझाने में कामयाब हो जाए। ये अल्लाह ताला की सुन्नत है हमेशा से कि वो किसी भी कौम पर अज़ाब नहीं भेजता, मगर अज़ाब भेजने से पहले कौम को समझाने वाला भेजता है। ये समझाने वाले अमूमन जब कौम उम्मती थी तो नबी हुए, वरना अल्लाह अपने नेक बंदों से भी ये काम लेता है कि अल्लाह अपने नेक बंदों को किसी भी कौम की इस्लाह के लिए, उसे समझाने के लिए खड़ा कर देता है। ये जो मैं तो आपको जिस आयत का हवाला दे रही हूँ, ये 18वें सिपारे की आयत है और इसमें इस आयत मुबारका से पीछे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का ज़िक्र है कि उन्होंने किस तरह अपनी कौम को 900 बरस समझाया, हिदायत के रास्ते की तरफ बुलाया, लेकिन कौम ने बहैसियत कौम उनकी बात ना मानी। इक्का दुक्का लोग उनकी बात सुनते रहे, उनकी तरफ मुतवज्जो होते रहे, लेकिन अक्सरियत ने उनकी बात की तरफ ध्यान नहीं दिया, यहाँ तक कि फिर उन पर अल्लाह का अज़ाब उतरा और वो सारे के सारे गर्क कर दिए गए। ये अज़ाब क्या होता है? हर वो चीज़ जो आपको आपके कंफर्ट ज़ोन से बाहर खींच लेती है, वो अल्लाह का अज़ाब होती है। ये जो बिजली के बिल आ रहे हैं, क्या आप नहीं समझते कि ये अल्लाह का अज़ाब है? हमें भी एक समझाने वाला अल्लाह ने भेजा था, जो हमारे लिए अपनी सब आसाइशें तर्क करके और हमारे अहवाल को दुरुस्त करने के लिए वो अपनी आसानियाँ छोड़कर हमारे बीच में आया और उसने हमें समझाया समझाया समझाया। मगर हमने समझा तो सही, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोगों ने समझा, लेकिन बहैसियत कौम जिस तरह पूरी कौम को अपने मफाद के लिए, अपने फ़ायदे, अपनी आने वाली नस्लों के लिए इकट्ठा होना चाहिए था, वो बात न बन सकी। और फिर अब ये डिजिटल टाइम है, तो जिस तरह का दौर होता है, अज़ाब भी उसी तरह का होता है। हम अब कंप्यूटर एज में और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इरा में दाखिल हो चुके हैं, तो हमारा अज़ाब पानी या पत्थर या चीख तो नहीं होगी ना, अब ये अज़ाब भी डिजिटल ही होगा। और ये अज़ाब आप इसकी पहली किस्त बिजली के बिलों की सूरत में देख रहे हैं। लोग कुछ भी कहें, ये IMF का कारनामा है या ये जिसका भी कारनामा है, मगर सज़ा तो हमें हमारे ही अमाल की मिल रही है। जब कोई हमारे लिए आसानी देख रहा था, हमारे लिए परेशान हो रहा था, तो उस वक्त हम उसका साथ देने के बजाय उसका मजाक उड़ा रहे थे। तो फिर अब जब राहबर का हाथ न थामा जाए और उसकी क़ुव्वत ना बना जाए, तो फिर मुसीबतें तो उतरा करती हैं। लेकिन मायूस होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि अल्लाह ताला ने हमें कुरान में एक कौम ऐसी भी दिखा दी जिन पर अज़ाब उतर गया था, लेकिन उन्होंने अज़ाब उतरने के बाद भी तौबा की, तो अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल कर लिया और उन्हें आसानियाँ अता फरमा दी। और ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम है। और ये आयत मुबारका जिसका मैं आपके साथ ज़िक्र कर रही हूँ, ये आयत मुबारका है सूरतुल मोमिनून की आयत नंबर 30 है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयात इन्ना कुन्ना लमुब्तलीन, यानी इसमें बेशक निशानी है और बेशक हम आज़माने वाले हैं। अल्लाह ताला किसी भी कौम को कोई भी नेमत देने से पहले ये टेस्ट तो करता है ना कि वो कौम इस नेमत के लायक है भी कि नहीं है। अगर कौम साबित कर दे कि वो नेमत के लायक है, तो उसे नेमत दी जाती है और उस नेमत की हिफाजत भी की जाती है। अगर कौम अपनी नाअहली से नेमत की कदर ना करे, तो ना सिर्फ नेमत उठा ली जाती है, बल्कि अज़ाब के दरवाज़े खुल जाते हैं। अल्लाह ताला हम सबको ये बात समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि वतन अज़ीज़ के बग़ैर हम कुछ भी नहीं हैं। ये पाकिस्तान है तो हम हैं। देखिए ना, हमारे तो बाप दादा की कब्रें भी यहीं हैं और हमने भी मर के इसी मिट्टी में दफन होना है। ना हमारा कोई असासा मुल्क से बाहर है,
کہ ہم یہ سمجھیں کہ اگر یہ نہ رہا تو ہم کہیں اور چلے جائیں گے۔ تو میں کسی کی بھی اور بات نہیں کرتی، اور باخدا نہ میں کوئی سیاسی ہوں، نہ میرا کوئی سیاست سے تعلق ہے، لیکن جو ملک کا حال ہو رہا ہے میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی اس سے غیر متاثر ہوگا۔ ہر وہ شخص جو ذرا سا بھی باشعور ہے اس وقت اس کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے، اور وہ ظلم اور جبر اور استبداد کے خلاف اپنے آپ کو شدید بے بس محسوس کرتا ہے۔ ہم سب خواتین اور بلکہ مرد جو خوفزدہ کر دیے گئے ہیں بات نہیں کرتے، بولتے نہیں ہیں، لیکن کیا باہر کے جبر و استبداد سے کبھی اندر کی شمعیں بھی گل کی جا سکتی ہیں؟ پتہ نہیں نہ سمجھنے والوں کو یہ معاملات کیوں سمجھ نہیں آتے کہ جو دل والے حال ہوتے ہیں وہ جبر سے تبدیل نہیں کیے جا سکتے۔ اور وطن عزیز کا تو اب یہ حال ہے کہ وہ فیض احمد فیض نے کہا کہ نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے، یہاں چلی ہے رسم کے کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ تو بات کرنے والوں کی بھی شامت ہے، اظہار رائے کرنے والوں کی بھی شامت ہے۔ میں تو الحمدللہ کوئی اتنی بڑی یوٹیوبر نہیں ہوں، تھوڑے سے لوگ ہی کوئی کچھ میرا مجھے دیکھتے یا سنتے ہوں گے، لیکن ہم میں سے ہر کسی کو اپنے حصے کا کام تو کرنا چاہیے نا۔ آگ بجھانے کے لیے، آگ پر مشکیزیں ڈالنے کا بھی جن کی اتنی استطاعت ہے وہ مشکیزیں ڈالیں، لیکن بجھانے والوں میں نام لانے کے لیے ابابیل کی چونچ میں بھی پانی کی بوند تو ضرور ہی ہونی چاہیے۔ سخت تکلیف ہے دل کو۔ پاکستان اور انڈیا کا میچ لگا ہوا ہے اور کسی کو پرواہ نہیں۔ اس سے پہلے میچ ہوتے تھے ہم پاگلوں کی طرح میچ دیکھتے تھے، نفلیں مانتے تھے کہ پاکستان جیتے۔ اب انڈیا ہماری تضحیق کرتا ہے، ہمارا مذاق اڑاتا ہے، وہ ہمیں دیوالیہ کمپنی کہتا ہے، وہ کہتا ہے یہ اپنی موت آپ مر جائے گا، اور ہم لاشوں کی طرح بے حس ہیں۔ اس سے پہلے انڈیا تبصرہ کرتا تھا، ہمارا دل کرتا تھا اس کا منہ توڑ دیں، مگر اب ہم اندر سے اتنے ٹوٹے ہوئے ہیں کہ ہمیں کسی کو توڑنے کی جرت ہمارے اندر نہیں ہے۔ اور یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو دعا ہوتی ہے نا یہ مومن کا ہتھیار ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے کہ ہم جسمانی طور پر کوئی مشقت نہیں کر سکتے، گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے، لیکن آپ میں ہم سب مل کر اپنے اللہ کے آگے رو تو سکتے ہیں، گڑ گڑا تو سکتے ہیں، اس سے التجا تو کر سکتے ہیں کہ ہم بے کس ہیں وہ تو نہیں ہے، ہم مجبور ہیں وہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ہمارے وطن عزیز کو ٹکڑے ٹکڑے ہونے سے محفوظ فرمائے۔ جو اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو ظالموں کے ظلم سے اور جابروں کے جبر سے نجات عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ وطن عزیز پر اپنی خصوصی رحمت نازل فرمائے، اور یہاں وہ بہار اترے جسے کبھی خوف خزاں نہ ہو۔ دیکھیں میں آپ سب سے، آپ بھائی ہیں یا آپ میری بہنیں ہیں، آپ قرآن تو پڑھتے ہوں گے نا ہر روز۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم روز جب ایک صفحہ پڑھیں، 2 لائنیں پڑھیں، جب قرآن ہمارے آگے کھلا ہو تو ہم اس طرح ہاتھ اٹھائیں اور اللہ سے کہیں کہ اے اللہ اس قرآن کی برکت سے جو تیرا کلام ہے اور جو حق ہے، یا اللہ جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے تو اس کے ساتھ اپنی رحمت اور اپنی نصرت کو کھڑا فرما، اور اے اللہ جس نے اس وطن عزیز کو تباہی کے کنارے پر لا کھڑا کیا، یا اللہ انہیں اور ان کی نسلوں کو غرق فرما دے اور انہیں پاکستان کی مٹی نصیب نہ فرما۔ آمین تو کہا جا سکتا ہے نا؟ ضرور کہیے گا۔ اللہ پاک ہم سب سے راضی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔